आसिम जिलानी और इस वक्त मरकला व्यू पॉइंट पे खड़े हैं। ये जो जगह आप देख रहे हैं, कभी यहाँ पर गोनके थी, मोनाल रेस्टोरेंट था, यहाँ पर हर वक्त यहाँ पर रश लगी रहती थी। ताहम सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इसको गिरा दिया गया और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अब यहाँ पर नामो निशान नहीं है उस बिल्डिंग का, मोनाल की बिल्डिंग का। आज हमें इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट वालों ने यहाँ पर मदद किया है और यहाँ पर हम पौधे लगा रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट राना फरहान साहब और अवैस लतीफ़ साहब मौजूद हैं। यहाँ पर हम शजरकारी करने के लिए आए हुए हैं। राना साहब, आप बताइएगा कि यहाँ पर शजरकारी करने के लिए आए हुए हैं, इसको उसी हालत में बहाल किया जा रहा है, क्या आप कहेंगे? बहुत शुक्रिया जी जिलानी साहब। देखिए जी, सबसे पहले तो मैं अप्रिशिएट करूंगा इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड को कि उन्होंने इस नेचर पार्क की इकोसिस्टम को बचाने के लिए यहाँ पर जो एक कंक्रीट का बहुत बड़ा एक शेड था, होटल जो बना हुआ था, और उस होटल की जो गंदगी थी वो इस पूरे इस नेचर पार्क को जो है वो ख़राब कर रही थी, इस माहौल को पूरा उसने किया हुआ था, उसको ख़त्म करके इसको वापस उसी हालत में लाने पर इनको मैं मुबारकबाद भी पेश करूंगा। और ये इकदाम बिलाशुबा लायक तहसीन है और बहुत अच्छा इकदाम है कि इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड ने हम जर्नलिस्ट कम्युनिटी को भी अपने साथ इंगेज किया है और इस ट्री प्लांटेशन ड्राइव का हमें हिस्सा बनाया है। और हमने भी यहाँ पर अपने नाम से एक पौधा लगाया और इस इकोसिस्टम की बहाली में हमारा किरदार इस दरख्त की सूरत में और इस हमारा टैग लगा है नाम का, उसकी सूरत में हमारा किरदार भी यहाँ पर इंशाल्लाह जिंदा रहेगा और बहाल रहेगा। और मैं बिलखुसूस इस्लामाबाद के शहरियों को भी ये कहना चाहूँगा कि हमें अब दोबारा से नेचर की तरफ वापस जाना पड़ेगा। शहरियों को भी इसमें हिस्सा जी, लेना शहरी भी इसमें हिस्सा ले और हमें बतौर शहरी दोबारा से नेचर की तरफ वापस जाना पड़ेगा। हमने इस नेचर को बहुत तबाह कर दिया। हमारे जो माहौल दुश्मन इकदामात हैं उनकी वजह से माहौल बहुत गंदा हो चुका। इस्लामाबाद की एयर क्वालिटी इंडेक्स की अगर बात करें तो गुज़िश्ता 1.5-2 माह से रेगुलर हम उसको मॉनिटर कर रहे हैं, वो इंतहाई अनहेल्दी है। तो उसकी बेहतरी के लिए भी हमें अपना किरदार अदा करना चाहिए और इस तरह की एक्टिविटीज़ जो है वो वक्तन फ़वक्तन उनका इनेकाद ज़रूरी है, ताकि हम एक तो आवाम को मोटिवेशन मिले, अवेयरनेस उससे जो है वो बूस्ट होता है, और दूसरा बतौर शहरी हमें अपनी जिम्मेदारियों का जो है वो पता चलता है कि बतौर शहरी हमारी क्या जिम्मेदारियां, माहौल की बेहतरी के लिए हमें क्या कुछ करना है, उससे हम बखूबी आगाह रहें। अवैस लतीफ़ साहब, आप बताइएगा कि यहाँ पर प्लांटेशन के लिए आए हुए हैं, लेकिन आप देखते हैं अभी भी कंक्रीट के यहाँ पर फर्श मौजूद हैं, उनको तोड़ा नहीं गया और यहाँ पर कह रहे थे कि यहाँ पर गंदगी के ढेर है नीचे, तो आप क्या कहते हैं? एक तो जैसे अभी राना साहब ने कहा कि तो ये सारे जो लोग इस प्रोजेक्ट के पीछे हैं यहाँ ज़िंदगी रिवाइव करने के हवाले से, एक तो वो सारे मुबारकबाद के उस कहे कि उनकी अप्रिसिएशन भी होनी चाहिए। लेकिन उससे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ है, चूँकि अब वो प्रोजेक्ट ख़त्म हो गया है, जो डिस्प्यूट था सारा, अब तो ज़ाहिर है इसको रिवाइव ही करना है। तो रिवाइव करने के लिए बेहतर है कि CDA हो गया, वाइल्ड लाइफ बोर्ड है, बाकी सोसाइटी, सिविल सोसाइटी है, शहरी है, इन सबको जो है वो एक जगह आना चाहिए, एक प्लेटफॉर्म पे आना चाहिए और इस जो ये प्रोजेक्ट है इसको हकीकी उसमें बहाल करने के लिए कोशिश करनी चाहिए। इस वक्त मोनाल में हम मौजूद हैं और ये आप देख सकते हैं कि मेरे नाम की यहाँ पर तस्दी लगी हुई है और यहाँ पर पौधा लगाने जा रहे हैं। तो यहाँ पर आवाम को भी चाहिए वो आए, यहाँ पर शजरकारी करें। मोनाल यहाँ पर जो था वो तो मुनज़्ज़म कर दिया गया है और अब यहाँ पर शजरकारी की जा रही है। तो यहाँ पर इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट वालों ने हमें मदद किया था, तो यहाँ पर ये शजरकारी करते हैं। थोड़ा तो कैमरा में देखो ना। इसको वापस इस साइट को तकरीबन हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द 2 साल तो लगेंगे ये, मगर नेचर कैन रीजनरेट वेरी फास्ट। हमारे जो वॉलंटियर्स हैं, कोई हमारे पास कोई 100 वॉलंटियर्स हैं, उन्होंने नीचे जो रेस्टोरेंट नीचे आपको नजर आएगी ग्रीनरी, वो ग्रीनरी ऐसी है कि वो लंटाना है, इट्स एन इन्वेसिव स्पीशीज, तो वो निकाल रहे हैं ताकि हम फिर उधर ट्री फाइन अपने जो है ना इंडिजिनस वो लगा सकें। वहाँ इतना कूड़ा निकला, तो ये सारा झूठ था कि जो हमारे पास गार्बेज की सिस्टम था, सारा कुछ उधर फेंका, वो लंटाना कवर कर रहा था उसको। तो वो बेचारे सफाई लगे हुए हैं, वॉलंटियर्स अपने ग्लव्स पहन कर आ जाते हैं। आज हमने उनको नहीं बुलाया, लास्ट वीक
they were here. تو ہمارا یہ کیمپین جاری رہے گا. فیبرری میں بارشیں آئیں گی انشاءاللہ, اور اس وقت بہت زیادہ پلانٹیشن ہم نے کرنی ہے, بہت میسو, مگر ہمارے پاس ٹیوب ویل کے پانی ہے تو ہم نے کوشش کی ہے. اور ہم نے اس لیے کیا ہے کہ جو ہمیں لگ رہا تھا کہ ابھی بھی امید کی کرن جاری تھی کہ وہاں ٹیرسز ہیں, اور آپ کو پتہ ہے نا کہ اٹ واز دا ویو دیٹ واز $1 million ویو ہے, کہ $1 million ویو تھی. تو اب ہم چاہتے ہیں کہ اس کو جلد سے جلد ہم کام کریں. اتنا پہلے ہم نے اسٹیک ہولڈرس کے ساتھ مل کر انوائرمنٹل امپیکٹ اسسمنٹ کروانا تھا اور پراپر ایک ویو پوائنٹ بنانا تھا, بٹ اب ہم نے کوئی شروع کر دیا بیکاز وی فیل کہ وی آر آلسو انڈر پریشر. تو وی وانٹ WWF ہمارے ساتھ ہے, ابراہیم خان صاحب بھی فرام WWF. کورٹ میں, سپریم کورٹ میں WWF نے کورٹ میں انڈر ٹیکنگ کی تھی کہ دے ول ہیلپ اس ری وائلڈ کا آپ ایکسپلین کر سکتے ہیں واٹ از ری وائلڈنگ؟ جی ہاں، اس میں جو اس کا ایکولوجیکل فنکشن ہے اس کو بحال کرنا ہے، کیونکہ وہ سارا ڈسٹرب ہوا تھا. جیسے میڈم نے کہا کہ یہاں بڑا کوڑا کرکٹ وغیرہ یہ جمع کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ یہ ویسٹ واٹر بھی فلو کر رہا تھا. اور یہ جو یہ اصل میں اگر آپ دیکھیں یہ ایک واٹر شیڈ ہے، اور یہی پانی آگے جا کے جو آگے آپ اس کو ایکسٹریکٹ کرتے ہیں اسلام آباد میں، اور تو یہی پانی آگے جا کے اندر جو ریچارج ہوتا ہے نا، تو اگر ادھر یہ سورس میں اس کو پلیوٹ کیا جائے تو تباہی ہو جاتی ہے. تو نیشنل پارک تو بایو ڈائورسٹی کے علاوہ بھی اس کے ایکولوجیکل فنکشنز ہیں، سروسز ہیں، وہ بحال کرنے کے. اور اس میں جو اس کے جو اوریجنل پلانٹس ہیں وہ ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ری پلانٹ کریں. اس میں سے انویسٹ اسپیشیز میں نے اب بات کی ہے، جیسے اب ان میں آرنامنٹل بھی لگائے ہوئے، دیکھو نا بوگن ویلا وغیرہ، یہ نیشنل پارک میں نہیں لگا سکتے، اس طرح کی چیزیں بالکل نہیں ہو سکتی. تو ہم اس کی اوریجنل اور جو ویلڈرنیس ہے اس کو بحال کرنے کی کوشش کریں گے. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس کو ایک ایجوکیشن کے طور پہ بھی ہم یوز کریں، کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ نیشنل پارک کا فنکشن کیا ہوتا ہے، اس کا مقصد کیا ہوتا ہے، اور آگے مطلب اس کو ہم کیسے manage کریں. اس کے لیے وہ جو ٹری ہاؤس ہوتا تھا چھوٹا سا, وہ ہم نے نہیں گرایا, بیکاز اس کو ہم نے اس کے اندر ایک چھوٹا وزٹر انفارمیشن سینٹر بنانا ہے, جہاں پر انفارمیشن ہوگی کہ نیشنل پارک میں کون سی امپورٹنٹ اسپیشیز ہیں, لائک کامن لیپرڈ, بارکنگ ڈیئر, اور اسپیشلی یہ ایریا جو ہے یہ کامن لیپرڈ کا ایریا ہے. یہاں پر سائٹنگس بھی ہوئی ہیں, آپ نے دیکھی ہوں گی ویڈیوز کہ بیچارہ بیٹھا ہوا ادھر کر کے دیکھ رہا ہے, گاڑیاں گزر رہی ہیں. اور ہم نے سارے پوائنٹس آپ لوگوں کے لیے میں نے پریس ریلیز بنائی ہوئی ہے, جو عمر آپ کو دے گا کہ وائی واز منال ڈیمولش. ابھی تک لوگوں کو یہ صحیح طرح ہمیں کلیئر نہیں ہوا کہ وجہ کی تھی کیا, what were the main reasons, aside from its illegality. یہ جو انہوں نے بھی تھوڑا سا آپ کو بتایا کہ سارا سوریج از بینگ ڈمپ. اگر آپ سیٹ فوڈ جائیں گے تو وہ جو نالا آ رہا ہے نا, سارا سوریج وہاں سے آ رہا تھا all the way down to سیٹ فوڈ. اور آلسو کہ یہاں ٹریفک جیمز ہوتے تھے باقاعدہ, آپ نے خود وٹنس کیے ہوں گے, یو ور پرابلی اسٹک. یہاں پر بہت زیادہ ٹریفک, اسپیشلی ویکینڈس کو. تو آپ بتائیں کہ دنیا میں کوئی ایسا نیشنل پارک ہے جہاں پر ٹریفک جیمز کی اجازت ہوئے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. نیشنل پارک ہے یہ, ابھی ہماری پبلک شوڈ انڈرسٹینڈ. اور جو بھی ہم کام کر رہے ہیں ہم آپ کے بچوں کے لیے کر رہے ہیں, اگلی جنریشنس کے لیے کر رہے ہیں. مے بی اس جنریشن میں ہم نے تو اپنی زندگی یہاں گزار کے دیکھ لی ہے, مگر اگلے کے لیے بھی ہم نے کچھ چھوڑنا ہے نا. تو دیٹ از واٹ وی آر تھنکنگ لانگ ٹرم. تو یہ ٹائم لگے گا ری گرین ہونے میں, ذرا ہم نہیں کہتے کہ 1 سال 2 سال ٹائم لگے گا, مگر آہستہ آہستہ ریکلیم کریں گے. اینڈ یہ بھی ایک آرگومنٹ ہے کہ وائی اونلی منال, لا مونٹانا, گلوریا جینس, جو باقی بھی ہیں نیچے وائلڈ وائلڈ ہے, دیر سم ریسٹورینٹس ان سیٹ فوڈ. تو ہمارا موقف یہ کہ بھی ہمیں باری باری وی ور گوئنگ ٹو ٹیکل دیم آل. سپریم کورٹ کے آرڈرز آر ویری کلیئر کہ سوائے تھوڑے جو چھوٹے کھوکھے ہیں ان کو آپ ریگولیٹ کریں, میننگ ان کی جو سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے, سوریج وغیرہ کا, کھوکھوں میں اتنی کوئی سوریج نہیں ہے, بٹ آپ نے ان کو ریگولیٹ کرنا ہے. تو وی آر اسٹارٹنگ, ہمارا تو کام ابھی شروع ہوا تھا. سپریم کورٹ کے آرڈرز وی ہیو اونلی فلفلڈ اور اونلی ہاف آف دیم, وچ واز کہ یو ہیو ٹو شٹ اٹ ڈاؤن, ٹیک اٹ اوور, demolish it, remove the debris, and then you have to make it an integral part of the national park. We are still working on that. And جو آپ نے باقی ٹریز کے اپنے لائسنسز وغیرہ کر کے آپ نے ان کو کام شروع کرنا ہے. شاید سی ڈی اے نے آج پھر سے ریویو فائل کی ہے سپریم کورٹ میں, ہمیں بھی نوٹس آیا ہے. تو ٹھیک ہے, وی ول گو بیک ٹو دا سپریم کورٹ, اینڈ وی آر آلسو ڈوئنگ کنٹمپٹ آف کورٹ اگینسٹ سی ڈی اے, بیکاز انہوں نے 3 دفعہ ہمارا کام روکنے کی کوشش کی. آئی ڈونٹ نو, ہمیں کبھی کہتے ہیں کہ آپ لوگ کھوکھے بنا رہے ہیں, ہم کو ہاں دیکھ لیں سامنے کام ہے, کون سے کھوکھے ہم بنا رہے ہیں. کبھی کچھ
कभी कहते हैं आप दीवारें बना रहे हैं. We don't know, but the Supreme Court order is very clear. They have tasked us not to do this job. So we are doing what we have been asked to do. तो अगर इनको इशू है तो फिर सुप्रीम कोर्ट विल डिसाइड आगे. वो उन्होंने भी फाइल कर दिया, हमने भी फाइल कर दिया. शी इज अ गवर्नमेंट ऑफिसर. क्या पूरा टिम्बर माफिया लाइव दरख्त उन्होंने काटे हुए थे और उनको पकड़ के उनकी गाड़ी सीज करवाई है, उनके ऊपर FIR करवाई है, प्लस उनको फाइन. तो हमारा स्टाफ जो है वो 24/7 यहाँ पे पेट्रोलिंग पर रहता है. तो एज सच ट्रेल्स भी हम मैनेज कर रहे हैं. उसके बाद अगर आप अपडेट देखना चाहते हैं तो लेपर्ड की पॉपुलेशन, एक इकोसिस्टम तब हेल्दी है जब उसका जो की स्टोन स्पीशी है वो वहाँ पर सेफ है, प्रोटेक्टेड एरिया में, उसको कोई भी खतरा नहीं है. तो लेपर्ड की पॉपुलेशन माशाल्लाह हमारे नेशनल पार्क में इंक्रीज़ कर रही है. ये साइन है कि यहाँ जो हेल्दी इकोसिस्टम वो मेंटेन है.